औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मदी व आलिहि वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम कौम समूद की तरफ मबऊस किए गए। अब ये कौम समूद कौन थी? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे का नाम था साम और साम के बेटे का नाम था इरम, जिसका जिक्र कुरान पाक की सूरह अल-फज्र में भी किया गया है। इरम की जो नेक्स्ट जनरेशन थी, इरम के जो पोते थे, वो आद और समूद थे। आद की तरफ भेजे गए हजरत हूद अलैहिस्सलाम कौम आद की तरफ, और कौम समूद की तरफ भेजे गए हजरत सालेह अलैहिस्सलाम। एक और सीक्वेंस समझ आता है कि कौम आद के बाद वाली जो कौम थी वो कौम समूद थी, और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को हजरत हूद अलैहिस्सलाम के बाद भेजा गया है। आपको हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम आद के बारे में तो अब तक पता चल चुका होगा, क्योंकि इस हवाले से हम बहुत तफसील में बात कर चुके हैं। आदे ऊला कहा जाता है उस कौम को जो हलाक हो गई थी, और जो आदे सानिया बच गई थी, मतलब जब हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब आया तो कुछ लोग जो बच गए थे उनको आदे सानिया कहा गया। इन्हीं में से नेक्स्ट जो कौम बनी उनके जद्दे आला समूद की वजह से कौम समूद कहा गया। कौम समूद की खास बातें क्या थी? ये लोग ताकतवर थे, इनकी उम्रें बहुत तवील हुआ करती थी, संग तराशी के फन में बहुत ये माहिर थे, बड़ी बड़ी इमारतें बनाते थे, और एक खास जो इनका एट्रीब्यूट था वो ये था कि ये पत्थरों को तराश के घर बनाते थे। एक तो होता है ना पहाड़ों पे घर बनाना, नहीं, पत्थरों को यूं शेप देना कि उसके अंदर घर बन जाएं, कमरे बन जाएं, हौज बन जाएं, सब कुछ पत्थरों को तराश के बनाते थे। ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा फन था। और फिर अगर आप सोचें कि उस जमाने में, जिसके बारे में हमारा आम तौर पे ख्याल है कि शायद उसमें कोई जदीद टेक्नोलॉजी भी नहीं थी हमारी तरह, लेकिन जब हम गौर करते हैं तो पता चलता है वो हमसे कहीं ज्यादा एडवांस्ड थे और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी थी उनके पास। कौम समूद के हवाले से जब हम मजीद गौर फिक्र करते हैं तो पता चलता है कि बहुत ज्यादा इनके पास दौलत थी, साहिब सरवत थे ये लोग, और वसाइल की बहुत फरावानी थी। ये लोग ताकत और कुव्वत के नशे में मस्त थे। इन्हें अपने जोरे बाजू पर बहुत ज्यादा नाज था कि जी हम तो वो हैं कि जो पहाड़ों को तराश के घर बना लेते हैं, हम तो सब कुछ कर सकते हैं। तो ये घुमंड, ये फखर, ये नाज, ये गुरूर, ये तकब्बुर उनके अंदर रचा बसा हुआ था। उन्हें लगता था हम मेहनत करके सब कुछ कर सकते हैं, और हर शय को वो अपनी मेहनत का नतीजा करार देते थे। ये नहीं सोचते थे कि ये हमारे अल्लाह का अता करता है, रब ने हमें अता किया है ये सारे वसाइल, ये दौलत, ये कुव्वत, ये ताकत, ये फन, ये महारत, ये काबिलियत, ये सलाहियत सारी की सारी रब की अता करता है। वो ये नहीं सोचते थे। जो मादी अवामिल थे, मादी असबाब थे, उन पे इतना ज्यादा वो तकिया करते थे, इतना ज्यादा भरोसा करते थे कि अगर उन्हें किसी चीज का सबूत फराहम ना किया जाता, लॉजिकली उसको प्रूव ना किया जाता, तो वो उस चीज के वजूद से इनकार कर देते थे। आप यूं समझ लीजिए कि वो सिर्फ जाहिर परस्त थे और बातिन से उनका दूर दूर तक कोई ताल्लुक वास्ता नहीं था। लाशऊर की दुनिया क्या है, गैब की दुनिया क्या है, इसमें उन्हें यकीन ही नहीं था। जैसे उन्हें मौत के बाद दोबारा जिंदा होने पे भी यकीन नहीं था। और यही वजह थी कि वो ना सिर्फ गुरूर और तकब्बुर में, बल्कि इनकार में, सरकशी में, फसाद में हद से बढ़ते ही चले जा रहे थे। आप देखिए कि जब इंसान अल्लाह के सामने जवाबदही का एहसास नहीं रखता और मरने के बाद दोबारा जिंदा होने पे यकीन नहीं रखता, तो नतीजा क्या निकलेगा? वही जो कौम समूद के साथ हुआ कि वो लोग चूंकि दुनिया की जिंदगी को ही सब कुछ समझते थे, चूंकि उनके पास दौलत, ताकत, इक्तिदार सब कुछ बहुत ज्यादा था, तो वो ये समझते थे हमें किसी खुदा की जरूरत ही नहीं है। कुफ्र और इल्हाद में डूबे हुए थे। कोई इंसान एथियस्ट कब होता है?
कभी गौर कीजिएगा कि जब वो इसी तरह के किसी ताकत के नशे में होता है, जब उसे लगता है मेरे सारे काम तो अपने आप होते चले जा रहे हैं, जब उसे ठोकरें नहीं लगती, तो वो इल्हाद में डूब जाता है, कुफर में डूब जाता है। लेकिन अल्लाह को फिर इलाज भी करना आता है, जैसा कि उसने फिर बहुत सी कौमों का किया, उनको मोहलत दी एक खास हद तक, एक खास वक्त तक। लेकिन जब अजले मुसम्मा आन पहुंचा तो फिर उन लोगों को पता चल गया कि हम गलत थे और जो पैगंबर हमारे पास तालीमात लेके आए थे और हमें जो तबलीग करते थे वो सच्चे थे। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का जब हम वाक़या पढ़ते हैं तो एक चीज बहुत खुल के सामने आती है कि जैसा हर पैगंबर की जिंदगी में, कि जब भी पैगंबरों ने लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया, और ऑब्वियसली पैगंबर उस वक्त मबऊस किए गए कि जब उस जमाने के लोग तारीकी में, जहालत की तारीकी में डूबे हुए थे और नूरे ईमान से बिल्कुल वाकिफ नहीं थे। तो ऐसे में किसी भी पैगंबर को किसी भी कौम की तरफ मबऊस किया गया। जब इन पैगंबरों ने अल्लाह की तरफ बुलाया है इन लोगों को, जैसे हम हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को देखते हैं, तो वहां हमें डिफरेंट कैटेगरीज नजर आती हैं जो हर पैगंबर के जमाने में तकरीबन कॉमन है। इवन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी हम देख सकते हैं और आज के दौर में भी हमें ये चीज नजर आती है। कैसे कि जब हक बात की तरफ किसी को बुलाया जाता है तो कुछ लोग तो ऐसे हैं जो अपनी ताकत के नशे में डूबे हुए हैं और जो बज़ाहिर दुनियावी लिहाज से बड़ी कामयाब जिंदगी गुजार रहे हैं, उन्हें महसूस होता है हमें तो जरूरत ही नहीं अपना पैटर्न ऑफ लाइफ चेंज करने की, कुछ और सोचने की, हमारी जिंदगी में तो सब कुछ बहुत अच्छा अच्छा चल रहा है, तो हमें क्या जरूरत है इन बातों में उलझने की। तो वो बिल्कुल कान ही नहीं धरते। फिर कुछ लोग ऐसे हैं कि जो हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम समूद की तरह और उनके सरदारान की तरह ये समझते हैं कि अगर तबलीग का काम किसी को करना ही है तो चूंकि हमारे पास दौलत सरवत बहुत कसरत से है, तो ये एजाज भी हमें ही मिलना चाहिए था, पैगंबर हमें ही मुंतखब किया जाना चाहिए था, क्योंकि ये जो गरीब लोग हैं ये पैगंबर कैसे हो सकते हैं। इस वजह से ये लोग इनकार करते हैं। फिर एक कैटेगरी वो नजर आती है जो मजाक उड़ाते हैं पैगंबरों का। जब भी वो हक बात कहते हैं तो ये लोग मजाक उड़ाते हैं, ठट्ठा करते हैं। चंद एक लोग ऐसे होते हैं और ये हमेशा से ही देखा गया हर दौर में, हर पैगंबर के दौर में, कि चंद एक लोग ऐसे होते हैं जो पैगंबर की बात सुनते हैं तो गौर फिक्र में डूब जाते हैं, सोचते हैं, फिर अपने आसपास बिखरी अल्लाह की निशानियां देखते हैं और तफक्कुर करते हैं और फाइनली वो अल्लाह को पा लेते हैं और पैगंबर की हिदायत के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करने की कोशिश करते हैं। अल्लाह के पैगाम की रोशनी से अपने दिलों को, अपनी जिंदगियों को मुनव्वर करते चले जाते हैं। और ये भी एक खूबसूरत सच है, हक परस्त हर जमाने में बहुत कम रहे, लेकिन वो जो उनके ईमान की ताकत थी, उन कम लोगों को भी उस ईमान की ताकत ने सब पे हावी कर दिया। इस वजह से ये जो दूसरे लोग थे जो अपने आप को बड़ा ताकतवर समझते थे और बड़ा दौलतमंद, बहुत कुव्वत वाला, तो वो इनसे अंदर ही अंदर खाइफ रहते थे, मरऊब रहते थे और इनसिक्योर हो जाते थे, क्योंकि उन्हें कहीं लगता था कि ईमान हर चीज पे गालिब आ सकता है, उसमें इतनी ताकत है, इतनी सलाहियत है। हर दौर में ये होता रहा है कि लोग जब देखते हैं कि कोई शख्स हक बात कर रहा है और देखते हैं कि कोई ऐसा शख्स हक बात कर रहा है कि जिसकी बड़ी इज्जत व तौकीर है, एक मकाम है मुआशरे में, जैसे हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को लोग बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट देते थे और जिस तरह की वो जिंदगी बसर करते थे उसकी वजह से दिल से उनकी कदर करते थे लोग। तो सरदाराने जो कौम समूद थे
ان کے پاس جب آئے ہیں اور انہیں کہا کہ ہم تو سمجھتے تھے کہ آپ ہمیں سپورٹ کریں گے اور آپ کے تدبر سے ہمیں فائدہ ہوگا، لیکن آپ نے تو ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا ہے. تو یہ ایک نفسیاتی حربہ بھی ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے ہم اس شخص کو اپنے ساتھ ملا لیں، لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ ایسی باتوں میں نہیں آتے، کیونکہ ان کا مطمع نظر اللہ کی خوشنودی ہوتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ اللہ کو چھوڑ کے محض لوگوں کو خوش کرنے کے لیے گمراہی کا راستہ اختیار کر لیں. اس لیے حضرت صالح علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے کہا تھا کہ کیا میں تمہیں خوش کرنے کے لیے گمراہی کا راستہ اختیار کر لوں اور اپنے اللہ کو ناراض کر دوں. اور انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ جب قوم سمود کے سرداروں نے حضرت صالح علیہ السلام سے کہا کہ آپ ذرا اپنا بھی جائزہ لیجئے اور ہماری طرف بھی دیکھیے کہ اگر ہم باطل طریقے پہ ہیں اور ہمارا راستہ ٹھیک نہیں ہے تو ہم کو یہ دھن دولت سرسبز و شاداب باغ اور سامان آرائش کی فراوانی اور یہ عالی شان محل اللہ نے کیوں عطا کیے ہیں؟ وہ سمجھتے تھے کہ اگر یہ سب کچھ ہمارے پاس ہے تو ایک طرح سے یہ ثبوت ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہے. اگلی بات انہوں نے کیا کہی؟ کہنے لگے کہ آپ اپنا بھی جائزہ لیں. آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے پیغمبر ہیں، لیکن آپ بھی اور آپ کے جو فالوورز ہیں وہ بھی کس قدر بدحالی کا شکار ہیں. تو آپ خود ہی دیکھ لیں اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہم ہیں یا آپ اور آپ کے خستہ حال پیروکار. تو یہ وہ خوش فہمی ہے جو آج کے دور میں بھی بہت سے لوگوں کو ہے، جو کسی بھی لحاظ سے کامیابیوں پہ کامیابیاں سمیٹتے چلے جا رہے ہیں، جن کو ہر چیز عطا ہوتی جا رہی ہے، جو مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں تو سونا ہو جاتا ہے. تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم شاید صحیح راستے پہ ہیں اور ہم اللہ کے بڑے پسندیدہ ہیں، اس وجہ سے ہمیں یہ سب کچھ عطا ہو رہا ہے. لیکن وہ بھول جاتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک ٹیسٹ ہے، یہ ان کی آزمائش بھی تو ہے، ان کی پرکھ بھی تو ہے کہ وہ اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کو استعمال کس طرح سے کرتے ہیں. کیا اپنی ہی خود نمائی کے لیے، کیا محض اپنے ہی فائدے کے لیے، یا پھر شکر گزار بنتے ہیں اور ان نعمتوں کو اللہ کی مخلوق کے ساتھ بانٹ کر استعمال کرتے ہیں. یہ بہت باریک سا نقطہ ہے جو سمجھنا ضروری ہے. اسی طرح سے ہو سکتا ہے کہ بظاہر ایک انسان ہمیں کچھ خستہ حال دکھائی دیتا ہو، جس کے پاس دولت کی فراوانی نہ ہو، جو بڑا ہینڈ ٹو ماؤتھ ہو، لیکن اللہ کی بارگاہ میں وہ کتنا مقبول ہو سکتا ہے، کتنا مقرب ہو سکتا ہے، ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. لیکن اس انسان کی زندگی کا اطمینان، اس کے اندر کا اطمینان، اس کے دل کا سکون بتا دیتا ہے کہ وہ مقربین میں سے ہے. ایک چیز حضرت صالح علیہ السلام کے واقعے میں بھی ہمیں نظر آتی ہے. اس سے پہلے جو ہم نے حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ پڑھا، حضرت ہود علیہ السلام کا قصہ پڑھا، اس میں بھی یہ پتا چلتا ہے کہ انبیاء جو ہیں اپنی قوم کو بار بار بتاتے رہے ہیں کہ توبہ استغفار کر لو، اللہ سے معافی مانگ لو، اپنے گناہوں کی اللہ کی طرف لوٹ آؤ. اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ اللہ تم پہ نعمتوں کی فراوانی کر دے گا اور زیادہ تمہیں عطا کرے گا، نعمتوں کی بارش کر دے گا. اور یہ جو اللہ نے تمہیں وسائل دیے ہیں، یہ جو تمہیں قوت اور صلاحیت عطا کی ہے، اس میں تمہارا کوئی کمال نہیں. اصل میں تو یہ سب کچھ رب کا عطا کردہ ہے اور وہ جب چاہے واپس لے سکتا ہے. اصل خالق اور مالک رب تعالیٰ ہے، تم نہیں ہو. ان اسباب کے، ان وسائل کے، اس قوت کے، اس طاقت کے، اس صلاحیت کے. لیکن جب دلوں پہ مہر لگی ہو تو پھر انسان کو کچھ سجھائی نہیں دیتا، وہ تو اپنی ہی طاقت کے نشے میں گم ہوتا ہے. قوم سمود بھی ایسی ہی تھی. اب انہوں نے ایک نیا حربہ اختیار کیا کہ انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کو چپ کرانے کے لیے ایک طرح سے
ایک ایسا مطالبہ کر دیا جو ان کے نزدیک ناممکن تھا۔ انہوں نے کہا یہ جو سامنے پہاڑ ہے اس کے اندر سے ایک اونٹنی برآمد ہونی چاہیے جو ابھی بچہ بھی جنے اور دودھ بھی دے۔ اب اپنے تئیں وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ تو ہو نہیں سکے گا، اور یوں حضرت صالح علیہ السلام کو ہم جھوٹا ثابت کر دیں گے اور آئندہ سے پھر یہ کبھی بھی ہمیں اللہ کے دین کی تبلیغ نہیں کر سکیں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے دعا کی، اللہ نے ان کی دعا قبول کی۔ سامنے جو پہاڑ تھا وہ پھٹا، اس میں شگاف ہوا، اس کے اندر سے اونٹنی برآمد ہوئی اور اس نے اسی وقت بچے کو جنا۔ لیکن یہ قوم نہیں جانتی تھی کہ اس نے اگر یہ مطالبہ کیا ہے، یہ جو ناکا، یہ جو اونٹنی اللہ نے یوں پیدا کی ہے، تو ان کی فرمائش تو پوری ہو گئی، لیکن اب یہ ان کے لیے آزمائش بن گئی ہے۔ آگے چل کے انشاءاللہ اس حوالے سے ہم ڈیٹیل میں ذکر کریں گے کہ جب انسان کوئی چیز مانگ کے لیتا ہے اور پھر اس کی ریکوائرمنٹس پوری نہیں کر سکتا تو کیسے وہ چیز اس کے لیے ٹیسٹ بن جاتی ہے، آزمائش بن جاتی ہے، فتنہ بن جاتی ہے، یا پھر حجت تمام کرنے کا سبب بن جاتی ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام اور قوم سمود کے حوالے سے ایک نقطہ جو بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے اور اسے آج کی اپنی زندگی کے ساتھ ریلیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ قوم سمود مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھنے پہ یقین نہیں رکھتی تھی۔ اہل معرفت کہتے ہیں کہ ہمیں غور کرنا ہے کہ کیا ہم جو زبانی طور پہ کہتے ہیں اور مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں کہ ہم یوم الآخرہ پہ یقین رکھتے ہیں، کیا واقعی ایسا ہے؟ ہمارا یہ یقین پختہ ہے؟ اگر یہ یقین پختہ ہے تو ہم آج اتنی خرابیوں میں مبتلا کیوں ہیں؟ ہم اپنے آپ کو پیوریفائی کیوں نہیں کرتے؟ ہم اپنے کردار کو بہتر بنانے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ ہمارے اندر کا ضمیر کیوں نہیں جاگتا؟ ہم اپنے اندر کے اس ضمیر کی آواز کیوں نہیں سنتے؟ اس پہ دھیان کیوں نہیں دیتے؟ ہمیں اس پہ غور کرنا ہے اور جائزہ لینا ہے کہ کہیں ہمارے اندر بھی کوئی سمود تو نہیں چھپا ہوا، ہم کہیں اپنے اندر بہت سے بت بنا کے ان کی پرستش میں مبتلا تو نہیں ہیں، ہم کہیں میں تو نہیں پھنسے ہوئے، ہم کہیں خود نمائی میں تو نہیں گرفتار، میں اپنی قابلیتوں اور صلاحیتوں کا کہیں اتنا زیادہ زوم تو نہیں ہے کہ ہم دوسروں کو حقیر سمجھتے ہیں، کمتر سمجھتے ہیں اور انہیں بہانے سے لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں۔ ان سب باتوں پہ جناب ہمیں غور کرنا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں حضرت صالح علیہ السلام اور قوم سمود کے حوالے سے مزید کچھ راز بیان کیے جائیں گے۔ اللہ کریم ہم سب کو اپنے رنگ میں رنگ لے اور ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم اسے پسند آ جائیں۔ مانگتے رہیے، کوشش کرتے رہیے، کیونکہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم اللہ کی طرف جائیں اور اللہ ہماری طرف نہ آئے، کیونکہ یہاں تو یہ معاملہ ہے کہ جو چل کے جاتے ہیں اللہ ان کی طرف بھاگ کے آتا ہے، سب سے زیادہ رسپونڈنگ ہے، سب سے زیادہ ہمارا خیر خواہ، سب سے زیادہ ہم سے محبت کرنے والا، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم ہدایت کے راستے پہ رہیں۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔